أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين جنو اس گل کا پتہ ہے بولے سبحان اللہ بڑی ہی خوش نصیبی تساں دی میری اج قبلہ پیر صاحب دی زیارت بھی ہو رہی ہے اور انہاں دی زیر صدارت زیر سایہ حاضری دا سر حاصل ہو رہا ہے دعا گو ہاں میرا پڑھنا تہاڈا سننا اللہ سونا اپنی بارگاہ دے وچ قبول فرمائے انتہائی ممنون ہاں جناب محترم بھائی خالد حسنین صاحب انہاں دا حکم ہویا بندنا چیز حاضر ہو گیا دعا کرنا اللہ میرا پڑھنا اور تہاڈا سننا اپنی بارگاہ دے وچ قبول فرمائے ایک واری محبت نال حضور دی بارگاہ دے وچ درود پاک دا نذرانہ پیش کرو صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ سرکار دا ذکر نہ تہاڈا محتاج ہے نہ میرا محتاج ہے لیکن اپنے فائدے واسطے ایک بار پڑھ لو صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ حضور قبلہ پیر حضور دے قدمت ہاتھ رکھ دے ہویا ایک روپائی تو اپنی حاضری دا آغاز کر رہا بولو سبحان اللہ کہ گن گنا کے ویکھ تاں سہی جلیا نام سریلا حضور دے سب تو اچھی حضور دی شان دی سب تو اچڑا کپیلا حضور دے سب تو اچھی حضور دی شان دی سب تو اچڑا کبیلا حضور دے تے کرنا چاہے جے رب نو کوئی راضی اکو ہر بات ہی حضور دے حضور دہے جرا منی میں چلے ہوئے اچھو کے بولے سبحان اللہ غریب دے کول کیے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت وسیلہ حضور دائے چکر ہے تے وسیلہ حضور دائے بختہ والیا مدینے دے شہریا
बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह करमा वाले आप मदीने दे शहर यारा कोई नबी रसूल ते तुलदा नहीं तुसी आए ता होए आबाद जुगे तेरा कर्म साया साथ भुलदा नहीं या रसूल अल्लाह तुसी आए ता होए आबाद जुगे ओ तेरा कर्म साया साथ भुलदा नहीं तवज्जो के रमीनाल रमेनाल जेते बदेवाली आवे खतरा कोई मंजूर जहान सारा तेरी जुत्ती दी नोक दे मुलदा नहीं अर्शी फरिश मंजूर जहान सारा ओ तेरी जुत्ती दी नोक दे मुलदा जुती दी नोक दे मुलदाने खाली ना मोड़ी जरा खैर लेना है बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और हल्के मंगने हैं हां खाली ना मोड़ी ओ तैबा दे साया छट के सारा तेरे दर पे आया खाली न मोड़ी खाली न मोड़ी ओ तैबा दे साया जग छट के सारा ओ तेरे दर पे आया या रसूल जिथों मंगता खाली हट जावे ओ कोई दरबार नहीं होंदा खाली न मोड़ी खाली न मोड़ी ओ तैबा दे साया जग छट के सारा तेरे दर ते आया जग छट के सारा हो तेरे दर ते आया जिहड़ा पीर साहब दी ज़ियारत कर रहा है और खुश हो रहा है बोले सुभान अल्लाह के वसदार शाला तेरा आस्ताना वसदार तेरा प्यार मंगे आए छट के जमाना तेरा प्यार मंगे आए ओ छट के जमाना तेरा प्यार मंगे आए ओ छट के जमाना की होर करने की होर करने ओ करके कमाया छट के सारा तेरे दर ते आया निस्बत वाला बोले सुभान अल्लाह जग छट के सारा ओ तेरे दर ते आया क्या की
कब्जा जानी जानी छट के सारा मैं तेरे दर ते आया और पंज तन दस देता सानू खैर पानी और वक्ते नजर दे मुखड़ानी पंज तन दस दे ते नजाते मुखड़ा विखामी वगते नजाते ओ मुखड़ा विखामी एवें सोना तेरे नाल लाया एवें सोना ओ तेरे नाल लाया जिन्होंने साइया के नाल लाई हुई हाथ चाह के एक बार जुमला बोलन एवें साइया ओ तेरे नाल लाइया एवें साइया ओ तेरे नाल लाइया जग छट के सारा ओ तेरे दर ते आया खाली ना मोड़ी खाली ना छट के सारा ओ तेरे दर ते आया सजे बैठा है और हाथ चाह के बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जेड़े इस घड़ी खुश नहीं होना और सारी जिंदगी नहीं खुश होना एक बारी मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह शामिल हो सकता है हाथ जाके मेरे ना पढ़ लो खुदाए चौदा जहां ते नबी नबी होवे खुदाए चौदा जहां ते नबी नबी Oh.
कलाम का बड़ा तवील है लेकिन दो शेर पेश कर सा हुजूर दे सायत अल सायत एक बारी बोलो सुभान अल्लाह खुदाए जान का जहां थे नबी नबी हजूर दे हुस्न दे दाद नहीं दे सकता खुद काबले दाद है एक बारी बोले सुभान अल्लाह सवेर में के सवाली पैयर जिक्र दिए हुजूर जुल फिर मोहब्बत ने क्या छोड़ा सुभान अल्लाह जी माशाल्लाह जी बोलिए सुभान अल्लाह खुदाए जान का जहां ते नबी नबी माशाल्लाह बारकल्लाह